बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बर्दाश्त ग्रुप का वाइस प्रेसिडेंट उमर सालम संगाफ आपको हमारे ग्रुप बर्दाश्त से इंट्रोड्यूस कराता हूँ। 2013 में ये हमारा ग्रुप क्रिएट हुआ। एक्चुअल ये यूएई में हमारे प्रेसिडेंट जनाब मोहम्मद अली ज़ुबैदी साहब जो सिर्फ अपने ख़ानदान के लिए ग्रुप बनाए थे, साथ साथ उनके अपने बचपन के साथी जो उनके साथ तालीम वो क्लासमेट्स वगैरह थे, इनके चंद एक 15-20 होंगे, बाकी सब इनके ख़ानदान के मेंबर्स हैं। ये ग्रुप के बुनियादी उसूल ये है कि हम अपनी उर्दू को क़ायम रखने के लिए इस ग्रुप को क्रिएट किया है, क्योंकि ये तमाम जो आप देख रहे हैं मेरे साथ में सब यूएई नेशनल्स हैं पूरे ये, और चंद एक हमारे दोस्त जो बचपन से हमारे साथ हैं, बारकत से ताल्लुक़ रखते हैं। अलमुहिम हमारे बहुत सारे सख्त इसके क़वानीन हैं ग्रुप के। हमारे मसला हमारे ग्रुप का कोई सियासत से ताल्लुक़ नहीं है, या फिर हमारे किसी लीडर की कोई बात कहने का या उसकी बेइज्जती करने का या किसी भी मुल्क के बारे में कहने का हम ये इसमें हमारे जो दीन के बारे में या दीन के कोई बारे में कोई बहस करने का, इन तमाम से हमने पाबंदी रखी हुई है ग्रुप में। सिर्फ अच्छे हालात और जो कुछ भी हमारे स्टेट से हमारे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की तमाम इत्तला जो भी होती हैं अच्छी बुरी हमारे ग्रुप के ज़रिए से ज्वाइन करते हैं। हमारे ग्रुप में 120 मेंबर्स हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, साउथ अफ्रीका में, जहाँ जहाँ आल ज़ुबैदी है वहाँ से ज़ुबैदी ख़ानदान के सारे मेंबर्स के अलावा ये दोस्त अहबाब हैं पुराने, जो जैसे हमारे डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर फजल अहमद साहब जो इनके साथ हमारे प्रेसिडेंट के साथ शुरू से स्कूल क्लासमेट है, और डॉक्टर इफ्तिखार, काफ़ी ऐसे लोग बस्ती के जो हैं हमारे प्रेसिडेंट मोहम्मद अली ज़ुबैदी साहब के क्लासमेट्स हैं, तो उनको ही रखा गया सिर्फ। दरअसल ये उनका ग्रुप अपने ख़ानदान का है, लेकिन ख़ानदान के साथ साथ इनके करीबी दोस्त अहबाब जो इनके ग्रुप बनने के बाद क्या फ़र्क हुआ ये फरमाएंगे कुछ? जी, ग्रुप बनने के बाद बहुत बड़ा फ़र्क का कुछ बयान करो। बहुत बड़ा फ़र्क हमारे ग्रुप में जैसे जैसे न्यू मेंबर्स आते रहे, जैसे हमारे डॉक्टर साहब हैं, तो ग्रुप में हर किस्म के मालूमात मेडिकल के तो जितने भी मालूमात मिलने थे हमारे डॉक्टर फजल अहमद साहब से मिलते हैं, उनके भाई इफ्तिखार से मिलते हैं। बहरहाल देखते देखते ग्रुप इतना फेमस हो गया हमारा कि कई लोग हम ज्वाइन करना चाहते हैं हमारे ग्रुप को, लेकिन उसके कुछ शराइत ये हैं कि सिर्फ ख़ानदान का एक मेंबर्स और इनके करीबी अपने क्लासमेट्स बड़ी नहीं बड़ी ग्रुप बनने की हुआ भाई। हम जहाँ जाते हैं हमारे ग्रुप की तारीफ होती है, जो कि साफ सीधा और काफ़ी कंट्रोल करते हैं। इसके ग्रुप के तकरीबन 5 ऐसे मेंबर हैं हमारे पास जो भी क्लिपिंग करते हैं उसकी फौरी जांच होती है, क्लिपिंग सही है या गलत है। ऐसी क्लिप जो फिसाद फैलाती है हम उसको फौरी रोक देते हैं। और ग्रुप का नाम क्या है? हमारे ग्रुप का नाम तो आप शुरू में सुन चुके हैं, सुवा चारमीनार, जो हमारे हैदराबाद की मशहूर तारीखी इमारत है। चारमीनार को लेकर बर्दाश्त ग्रुप का एक टाइकन बनाया गया, और माशाल्लाह बड़ा फेमस आज तक चलते आ रहा है। हर किस्म का फ़नकार इस ग्रुप में है। अगर आप दीनी मालूमात से लेंगे तो काफ़ी काबिलियत के लोग हैं। सरपरस्त में हमारे अहमद अली ज़ुबैदी साहब भी हैं। जब कभी ग्रुप को हमारी किसी चीज़ की मशवरे की ज़रूरत होती तो आप हमारी सरपरस्ती करते हैं। ग्रुप में ऐसे ऐसे मेंबर्स हैं जिसके पास कोई ना कोई फ़न ज़रूर है। कोई गायक है, गायक का कोई शायरी में बड़ी दिलचस्पी रखता है, कोई गज़लियात में दिलचस्पी रखता है। ग्रुप के 3 हमारे टाइमिंग है। सुबह फजर से शुरू होता है, दीनी मालूमात को लेकर कुरान से शुरू होता है, तो असर मगरिब तक दीनी बातें होती हैं। उसके बाद इंटरटेनमेंट। जब हमारे डॉक्टर साहब को फुर्सत मिलती है तो हमारे ग्रुप से वो अपनी सारी दिन की थकन उतार लेते हैं। बड़े इंकरेजमेंट हमको इधर से मिलता है, इनसे, इनके भाई से और काफ़ी लोगों से। अल्लाह हाल ग्रुप हमारा कामयाब और 100% आज तक कामयाबी से चल रहा है। ग्रुप के सिंबल के तौर पे चारमीनार का इंतखाब क्यों किया गया? ये इंतखाब क्योंकि हमारा ताल्लुक़ दखन से है, और
یہ بنیادی ہیں کہ ہماری کیا چار مینار برداشت کی نشانی ہے؟ خود ہمارا ہے، خود ہمارا ہے. ہم حیدرآبادیوں کا ہے، اس لیے ہم چار مینار کے دامن میں جو گندگی ہے اس کو برداشت کر رہے ہیں. کرنا پڑتا ہے. جی بالکل. اس لحاظ سے برداشت کی نشانی ہو گیا ہو. پورے حیدرآباد کی جی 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 جی. میرے ساتھ میرے بازو میں جی آپ یحییٰ ناصر قریشی صاحب کو دیکھ رہے ہیں. میں تو یہ کہوں گا کہ ہمارے گروپ کی اردو کو سنوارنے میں ایک اردو کے بہت بڑے استاد سمجھتا ہوں میں ان کو، اور ہمارے گروپ کا ہر ممبر ان کو سننے اور ان سے ان کی تحریر کو پڑھنے کا مشتاق رہتا ہمیشہ. بہرحال اردو کی بقا کے لیے جو ہمارا گروپ کام کر رہا ہے ان کا بہت بڑا پارٹ ہے اس میں. آپ کا تعلق تقریباً پچھلے 40 سال سے مدینہ منورہ میں بلان گروپ سے تعلق ہے آپ کا، اور ایک انجینئر کی حیثیت سے ابھی ریٹائرمنٹ ہوا ہی. برداشت گروپ کو تقریباً بہت 3-4 سال سے جوائن کیے ہوئے ہیں، اور گروپ میں ماشاءاللہ ایک اہم شخصیت ہماری گروپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے بچپن کے تمام ساتھی برداشت گروپ کے ساتھ اکٹھا ہوئے، اور اس سے ہمارے سماجی اور ثقافتی مذہبی اور جو بھی امور ہیں ہمارے زندگی کے وہ یہاں حل ہونے لگے. الحمدللہ میں بڑا شکر گزار ہوں ہمارے صدر شیخ محمد بن علی زبیدی صاحب اور ہمارے نائب صدر صاحب شیخ حبیب عمر سالم سقاف صاحب کا، کہ جنہوں نے جو ہے نا اس برداشت گروپ کو اپنی تمام انتھک کوششوں کے ساتھ سجایا اور سب کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں الحمدللہ. اور اس میں ہم کو سب سے جو بڑا فائدہ ہوا کہ ہم کوئی ایک مشرق میں ہے، کوئی ایک مغرب میں ہے، کوئی ایک شمال میں ہے، ایک جنوب میں ہے، اس سب کو ساروں کو جو ہے سب اکٹھا کیا. اور یہ اللہ کا احسان ہے کہ میں اس برداشت گروپ میں جو اردو تحریریں ہیں وہ لکھتا ہوں، اور میرے پاس جو فیضان ہے وہ اہل اللہ کا فیضان ہے. مجھے اللہ کے فضل و کرم سے بڑے جید اہل اللہ اور جید علماء حیدرآباد دکن کے ان کی صحبتوں میں بیٹھا اور مطالعہ حضرت امام غزالی کا اور حضرت ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ کا اور ایسے قدیم کتابیں اور پڑھنے کا شوق تھا. اور باضابطہ میں نے بزرگوں کے ساتھ 2 زانوں طے کیا ہے ان کے پاس. اس کا اثر ہے کہ کچھ اردو میں نے سیکھا ہے اور ہمارے بھائیوں کو جو ہے پسند آتی ہے اور اس سے سیکھتے ہیں، استفادہ کرتے ہیں. یہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے. جزاک اللہ. جی، کیا کیا جا سکتا ہے کہ اردو تا قیامت زندہ رہے؟ یہ سب سے پہلے ہم اپنے بچوں کو اردو سکھائیں تاکہ وہ ہماری ایک بنیاد بن جائے، اور اس طریقے سے ہماری نسل در نسل جو ہے اردو سیکھ سکے. جیسے ہمارے بچے ہیں، میں خود سکھا رہا ہوں کیونکہ وہ لوگ اسکول انگلش میڈیم میں ہیں، لیکن میں اپنے گھر کی تعلیم میں بول چال میں اور تحریر میں خود ان کو گائیڈ کر رہا ہوں، ان کو سکھا رہا ہوں. تو ہر شخص اگر یہ عہد کر لیا اور سکھانے لگے تو اس طریقے سے ہماری اردو کی ترویج آگے بڑھے گی. آپ کا اردو مزاج ہے، آپ یہ کر رہے ہیں، مگر ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو صرف اپلیکیشن فارم میں مادری زبان اردو لکھتے ہیں مگر خود نہ مادر کو آتی ہے نہ پدر کو آتی ہے اردو. جی، یہ بالکل صحیح کہا آپ نے کہ یہ اردو جو عام طور پہ ہم جو بولتے ہیں وہ بول چال کی اردو ہے. اگر درحقیقت دیکھا جائے تو وہ اردو نہیں ہے. بہت سارے ایسے الفاظ ہیں جو ہمارے بچپن میں جو عام چلن کے الفاظ تھے وہ بالکل موجودہ دور میں محفوظ ہو گئے بالکل، اور وہ نہیں ہے بالکل، بچے سمجھ رہے ہی نہیں. جیسا کہ ابھی میں نے ایک صاحب UK سے آئے تھے، حیدرآباد کا ایک نوجوان لڑکا، اور ہم لوگ ایک ہوٹل میں تھے. تو ایک جگہ میں 3-4 دن سے سو رہا تھا، تو بولا یہ جگہ میرے لیے مانوس ہو گئی. تو ایک صاحب پوچھے کہ یہ مانوس سمجھے کیا آپ؟ تو بولے انکل میں مانوس تو نہیں سمجھا. میں بولا مجھے منحوس معلوم. تو اس سے اندازہ کیجئے کہ جو ہے ہم کتنی ہماری اردو سے ہم کتنے پیچھے ہو گئے. تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اچھی طریقے سے تعلیم دیں تاکہ بہت سارا لٹریچر، ہمارا اسلامی لٹریچر، ہمارا سماجی لٹریچر، ہمارے اخلاق کا لٹریچر سارا جو ہے نا اردو زبان کے اوپر یعنی بنیاد ہے اس کی. اور جو یہ نہیں سیکھا اس سے سارے اخلاقیات سے جو ہے نا واقف ہے وہ. جی، یہ تو خانگی طور پہ کوشش ہوئی. جی، حکومتی سطح پہ کیا کیا جا سکتا ہے؟ اب یہ تو یہاں کے جو سیاسی طور پہ جو رہنما ہیں یہ کام تو ان کو کرنا چاہیے. اور ماشاءاللہ یہاں پر مجلس اتحاد المسلمین کا اور دوسرے اور بھی لوگ ہیں کوشش کر رہے ہیں کہ اردو میڈیم اسکولس شروع کر رہے ہیں. لیکن وہاں پر ہمارے جو آل و اولاد ہے
وہ لوگ اس میں ہم لوگ نہیں شریک کرا رہے. اس میں ہماری خامی ہے چونکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ مستقبل جو ہے نا اردو میڈیم سے پڑھانے میں نہیں ہے, تو اس لیے انگلش میڈیم میں کرا رہے ہیں. لیکن ہم کو ساتھ ساتھ جو ہے نا عصری تعلیم کے یہ ہماری جو مادری زبان ہے اس کی بھی بقا کے لیے ہم کو آگے آنا چاہیے, اور اگر نہیں تو پھر جو ہے نا خلاص ہمارا حکومت اعلان کرتی ہے مگر روب عمل نہیں لاتی, روب عمل نہیں لاتی. اور بہت سارے اردو میڈیم اسکول بند کیے جا رہے ہیں. وہ کیوں کیے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ہم پیچھے ہٹ رہے ہیں, ہم اپنے بچوں کو اسکول میں شریک نہیں کرا رہے ہیں. عرصے دراز سے حکومت کی یہ سازش رہی ہے کہ اس میں اساتذہ کا معقول انتظام نہیں رہتا, انفراسٹرکچر بھی ٹھیک سے نہیں رہتا, تو دیکھ دیکھ کے پیرنٹس جو ہے اپنے بچوں کو نکال لیا اس میں سے, زبون حالی کا شکار ہے. جی تو کیا اب کیسے جو ہے مدارس قائم رہیں گے تو اردو برقرار رہے گی؟ اس کے لیے ہماری کوشش لازمی ہے. اگر ہم کوشش نہیں کریں گے سیکھنے والے تو سکھانے والے کیا کریں گے؟ ٹھیک, شکریہ. مدینہ منورہ میں کون سے بزرگوں کے ساتھ جو ہے فیض حاصل کرنے کا موقع ملا, کچھ اس بارے میں روشن داری آپ. بنیادی طور پہ جب ہمارا بچپن تھا, جب میں ٹین ایج میں تھا, 20 سال سے کم, اور اس وقت مجھے حیدرآباد کے مشہور بزرگوں کی صحبت نصیب ہوئی, جس میں حضرت سید محی الدین قادری جو حضرت کے بڑے فرزند تھے, اور سہیلی شاہ صاحب سے, اور بہت سارے جو اس وقت کے پروفیسرز تھے, ڈاکٹر غلام دستگیر رشید صاحب تھے, اور ڈاکٹر ذکی الدین صاحب تھے, وغیرہ بہت ساروں کی صحبت ملی, جس سے میری اردو یعنی امپروو ہوئی. اور اس کی بنا پہ وہی جو میرا اساس ہے, اور زندگی بھر کا میرا یہی احساس ہے, ورنہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں, نہ تھا نہ ہے. جو ہے وہ صحبت اہل اللہ ہی ہے جو میرے ایمان کو جو ہے جگائی ہوئی ہے الحمدللہ. اور جہاں وہاں مدینہ طیبہ اور مکہ معظمہ میں جب یہ گزشتہ 40 سال سے وہاں مقیم ہوں, اور وہاں پر تو جو ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ یعنی ہر سال ہر اقطاع عالم سے مختلف اہل اللہ کی آمد وہاں ہوتی تھی, اور ان سے ماشاء اللہ ان کے ساتھ بیٹھنے کا, ان کے ساتھ استفادہ کرنے کا موقع ملتا تھا. یہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے. اس میں الجزائر کے بھی ہے, مصر کے ہے, اور دوسرے ممالک کے بھی لوگ ہیں الحمدللہ علی ذالک. میں ڈاکٹر فضل احمد, میری پیدائش بارکس کی ہے, اور تعلیم بھی بارکس کے اردو میڈیم سے اسکول سے ہوئی پوری, اور کلاس فرسٹ سے میٹرک تک بارکس میں اردو میڈیم میں ہم تعلیم حاصل کریں. اس کے بعد پھر میری تعلیم انوالوم کالج میں ہوئی, تو انٹرمیڈیٹ بھی میں سائنس سے کیا, تو اردو میڈیم سے کیا. اس کے بعد پھر داخلہ حاصل کیا تھا BSc میں, پھر BUMS میں, پھر 5 سال BUMS کمپلیٹ کرنے کے بعد ایک سپر اسپیشلائزیشن اسکن اینڈ بیوٹی کیئر سے MD کیا. اس کے بعد میں پھر اپولو ہاسپٹل سے ایک فیلوشپ بھی لیا میں, جس میں سوریاسس پر کام کیا تھا. پھر مدراس سے MCCP جو کارڈیاک اینڈ چیسٹ فزیشنس کا ہوتا وہ بھی کیا تھا. پھر اسی طریقے سے لیب ٹیکنالوجی اینڈ مختلف کورسز کرنے کا اتفاق ہوا جو سائنس سے ریلیٹڈ رہے. اور اس کے بعد ورلڈ وائڈ کئی جگہ موقع ملا, تو میں یہ دیکھا تھا جب ہم کالج میں اسکول میں پڑھتے تھے, جب ایک بچپن کا ایک گروپ ہوتا تھا, جب ہم کالج لائف میں چلے گئے تو پوری لائف جو ہے ایک بڑھتے چلے گئی, پتہ نہیں چلا, کئی سال گزر گئے, اور جو ہے پوری زندگی صبح سے شام تک پیشنٹس میں گزرنے لگی, صبح پیشنٹ شام پیشنٹس ایسے رہے. پھر اس کے بعد جب مجھے اطلاع ملی کہ ہمارے پرانے بچپن کے دوست اپنا ایک گروپ بنائے ہیں, تو میں سمجھا کہ جو آج کل واٹس ایپ ٹیکنالوجی ہے, اس ٹیکنالوجی کا بہت ہی صحیح استعمال ہو رہا ہے. اس کی وجہ سے آپ نے جو ہے ایک بہترین گروپ تشکیل دی ہے. اس گروپ سے یہ فائدہ ہوا کہ سارے لوگ ایک ہی جگہ مل گئے, تو مجھے بڑی حیرت ہوئی, اچھا بھی دکھا کہ بچپن کے سارے لوگ جب مل گئے تو پھر سے پرانی یادیں آنے لگی, پرانا بچپن لوٹ آنے لگا, بچپن کے ساتھ ہم لوگ ملتے رہے. تو میری دوسرے مصروفیات جو بھی میڈیکل کی رہتی تھی, اس کے بعد میں میرے لیے ایک اچھا انٹرٹینمنٹ یہی رہا کہ جب بھی ٹائم ملا برداشت گروپ میں آ جانا, تو اس میں ہمارے کو ساری چیزیں مل جاتی تھی, کیونکہ ایک ہم مزاج ہم مذاق لوگ
शुरू से रहे हैं, तो उसी लिहाज से उर्दू रहो या अदबी रहो या गज़लियात रहो या कल्चरल रहो या पुरानी हमारी जो सकाफ़त स्टार्टिंग से रही हुई है, वो सारी चीज़ें फिर से उसका याद होने लगा। तो मैं थोड़ी देर के लिए मैं बर्दाश्त में आने के बाद भूल जाता हूँ कि मैं डॉक्टर हूँ या क्या पढ़ लिया, मुझे उससे मतलब नहीं रहता। मुझे सिर्फ ये मतलब रहता है कि हम फिर से, जैसा कि गज़ल है मुझको लौटा दे मेरा बचपन, तो मैं समझता हूँ कि फिर से वाकई वो लौट गया, इसलिए हम फिर से वापस आ जाते हैं इसके अंदर। तो इसी तरीके से जैसा लास्ट एक इंटरव्यू हुआ था कलाम मैगज़ीन में, तो उस मैगज़ीन में भी वो इंटरव्यू लेने वाली नीरज जो जर्नलिस्ट है वो यही पूछ रही थी कि आप सुबह से शाम तक पेशेंट, सेमिनार, वर्कशॉप, लेक्चर्स ये सारे चलते रहते हैं, तो आप लोग एंटरटेनमेंट के लिए कब टाइम निकालते हैं? तो मेरा एंटरटेनमेंट के लिए बेस्ट टाइम इज़ अ बर्दाश्त। तो सारे लोग मुझे बर्दाश्त क्या है, फिर मैं उनको इंट्रोडक्शन किया कि ये एक ग्रुप है, इसका नाम इस तरीके से रखा गया है, और वाकई बर्दाश्त क्यों नाम रखा गया है वो सदर साहब आपको ज़्यादा अच्छा बताएंगे तफसील से। तो मेरे को अच्छा लगा कि सारे ग्रुप, तो मेरे पास कई कॉल आने लगे, खुद आपके BBN से भी इस बारे में इंक्वायरी हुई कि ये बर्दाश्त क्या है। तो मैं भी बताया था कि जब बर्दाश्त के जो फाउंडर्स हैं जब वो हैदराबाद आएंगे तो आपकी मुलाकात हो जाएंगी, तो आज आपकी मुलाकात भी हो गई आज। तो माशाल्लाह आपको बहुत एक नई चीज़ लगी होंगी और अच्छी भी लगी होंगी। तो मैं फिर से अपने ग्रुप में जो पुराने बचपन के तमाम साथियां हैं, इन सब के साथ मिलने के बाद में एक अजीब सी खुशी महसूस होती है। और ख़ास तौर से कुछ लोगों से तो मुलाकात होती रही 8 साल, 10 साल, 20 साल ऐसा होती रही, मगर माशाल्लाह हमारे जो सदर साहब हैं, एक रिकॉर्ड है, इनसे मुलाकात 44 साल बाद हो रही है। बिकॉज ऑफ बर्दाश्त कर सकता हूँ मैं भी तो इस तरीके से जो है एक जगह सबको जमा करे हैं आप और सबको एक जगह मुलाकात कराए हैं, तो ये बहुत बड़ा कारनामा है, बहुत बड़ा आप काम अंजाम दिए हैं, सबको जमा करना। और एक्चुअली आज के दौर में सब बिखरे हुए हैं, आजकल इतना एडवांस टेक्नोलॉजी, एडवांस दौर है, इतने लोग बिज़ी हो गए अपनी लाइफ में कि घर वाले भी शायद आपस में नहीं मिलते होंगे एक दूसरे में। लेकिन आप जो है जैसा तस्बीह में मोतियाँ आप पूरे पुरोते हैं, इस तरीके से सबको एक जगह जमा कर दिए हैं। तो मैं जिलान का और ख़ास तौर से शेख मोहम्मद जुबैदी साहब का इस बारे में ख़ास तौर से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने बहुत अच्छा काम किया जिससे सबको मिलाए। और इसके साथ साथ ख़ास बात यह है कि इस ग्रुप से न सिर्फ हम अपने कल्चरल को पेश करते हैं बल्कि अपनी लैंग्वेज, ख़ास तौर से उर्दू का भी बहुत अच्छा फ़रोग़ होता है। अब मैं कुछ कोशिश करता हूँ जो मेडिकल नॉलेज आजकल ज़रूरी समझता हूँ जिनको बताना, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अलावा भी तिब्बी मालूमात फराहम करने की जो मेरी नॉलेज है, मैं सोचता हूँ कि उसको शेयर करूँ सबके सामने, जो सेहत भी हमारे लिए एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है। तो इस तरीके से ग्रुप में सब लोग अपने अपनी फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं, तो सब अपनी अपनी नॉलेज जब देते हैं तो सबके शेयरिंग हो जाती है, तो एक गुलदस्ता बन जाता है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अब्दुर्रहमान बिन अहमद गरमोशी आपसे मुखातिब हूँ। हमारे सदर मोहतरम शेख मोहम्मद बिन अली जुबैदी साहब और नायब सदर हबीब उमर सालम सग्गार साहब ने जो बर्दाश्त ग्रुप की इब्तिदा की है, इससे हम जो बिखरे हुए थे वो आपस में एक दूसरे से जुड़ गए। एक मौका ऐसा भी था जिस तरह मिसाल देते हैं कि चिराग तले अंधेरा, तो हम उसी के ज़ेरे साया चल रहे थे। जैसा कि बिल्कुल बाजू में दुबई में था, ये अलाइन में थे, लेकिन मुलाकात नहीं हो सकती थी। लेकिन जब से बर्दाश्त ग्रुप कायम किए हैं और हमारे सदर साहब ने के इसरार पर हम भी शरीक हुए इसमें, फिर कुछ हादसा हमारे साथ गुज़र चुका था जिससे सिर्फ ये होता था कि हम ड्यूटी करते और घर पर आके
सोते खाना पकाते फिर ड्यूटी की फिक्र रहती थी। लेकिन जब से बर्दाश्त ग्रुप में शरीक हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र है, हम भी कुछ शामिल होकर हम भी इन लोग के साथ इंजॉय करना शुरू किए हैं। ये हमारे सदर साहब की क्या तारीफ़ करूं, ये एक पोशीदा ख़जाना है जिसमें हर वो चीज़ वक्त पर मिल जाती है। अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया जनाब। बड़े आप तमाम हजरात से गुजारिश करता हूँ, मैं यहया बिन नासिर कुरैशी आप तमाम हजरात से गुजारिश करता हूँ कि कलाम खुमार को खुमार ही के लहन में बावाज़ उमर सालम सग्गाफ साहब समाअत फरमाएँ। इजाज़त है डायरेक्टर साहब? बिल्कुल। हुस्न जब मेहरबान हो तो क्या कीजिए, हुस्न जब मेहरबान हो तो क्या कीजिए, इश्क की मग़फ़िरत की दुआ कीजिए, इश्क की मग़फ़िरत की दुआ कीजिए, इस सलीखे से उनसे गिला कीजिए, इस सलीखे से उनसे गिला कीजिए, जब गिला कीजिए हंस दिया कीजिए, क्या बात है भाई, वाह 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 वाह। कीजिए हंस दिया कीजिए, दूसरों पर अगर तबसरा कीजिए, दूसरों पर अगर तबसरा कीजिए, सामने आईना रखिया कीजिए, सामने आईना रख लिया कीजिए, दूसरों पर अगर तबसरा कीजिए, सामने आईना रख लिया कीजिए, आप सुख से हैं तर्क ताल्लुक़ के बाद, आप सुख से हैं तर्क के ताल्लुक़ के बाद, इतनी जल्दी ना ये फैसला कीजिए, इतनी जल्दी ना ये फैसला कीजिए, आप सुख से हैं तर्क ताल्लुक़ के बाद, आप सुख से हैं तर्क ताल्लुक़ के बाद, इतनी जल्दी न ये फैसला कीजिए, इतनी जल्दी न ये जिंदगी कट रही थी, जिंदगी कट रही थी बड़े चैन से, जिंदगी कट रही थी बड़े चैन से, और गम हो तो वो भी अता कीजिए, और गम हो तो वो भी, कोई धोखा न खा जाए मेरी तरह, कोई धोखा न खा जाए मेरी तरह, ऐसे खुल के ना सबसे मिला कीजिए, ऐसे खुल के ना सबसे। हासिल गज़ल शेर है। अखलो दिल अपनी अपनी कहे जब खुमार, अखलो दिल अपनी अपनी कहे जब खुमार, अक्ल की सुनिए दिल का कहा कीजिए, अक्ल की सुनिए दिल का कहा कीजिए।